बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्राडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन, आपको मालूम है कि ट्रेडिंग के नाम पर पाकिस्तानी अवाम को जो बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, कोई ट्रेडिंग सिखाने के बहाने अवाम को लूट रहा है, तो कोई सिग्नल्स देने के नाम पर पाकिस्तानी अवाम को चूना लगा रहा है। आपको मालूम है कि 2 दिनों से मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ खान फॉरेक्स एकेडमी या खान फॉरेक्स ट्रेडिंग एकेडमी जो भी है, तोकीर खान के हवाले से। उन्होंने कहा जी कि मैंने किसी को लूटा नहीं। प्रोग्राम में आगे चल के एक नौजवान का मैं वॉइस नोट चलाऊँगा जो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। उसने कहा जी कि मुझे शौक़ है कि मैं आपके साथ लाइव प्रोग्राम में बहुत सी चीज़ें बताऊँगा तोकीर खान के मुतल्लिक कि कैसे आवाम को बेवकूफ़ बनाता है। फिर हमने एक और इंडियन कंपनी के एजेंट जो पाकिस्तान में मौजूद हैं, शफीक हयात, उनके मुतल्लिक प्रोग्राम किया तो शफीक हयात ने अब धमकियां देने पर उतर आया है और तरह तरह के वो अल्फाज इस्तेमाल कर रहा है। वो भी प्रोग्राम में आगे चल के आपको बताऊंगा कि नौसरबाज जो हैं ये अपने आप को बहुत बड़ा फन खान समझते हैं। ये नौसरबाज ये समझते हैं कि पाकिस्तानी इदारे आंधे हैं। ये नौसरबाज ये समझते हैं कि पाकिस्तानी इदारे इनके ऊपर काम नहीं कर रहे, इनके ख़िलाफ़ इंक्वायरियाँ नहीं कर रहे, लेकिन ये इनकी बहुत बड़ी भूल है। फिर आज मैं आपको बताऊंगा अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के जो बड़े कमीशन एजेंट थे उनके मतलब इंकशाफ हुआ है कि उन्होंने भी अपनी कंपनी लॉन्च कर दी है और वह इस वक्त इस्लामाबाद बहरिया टाउन में मौजूद है। एक कमीशन एजेंट का नाम इरफान मंसूर है और दूसरा अज़हर हुसैन, किसी से ढका छुपा नहीं है, वो बखूबी आप लोग जानते हैं। इन दो लोगों ने अपनी एक नई कंपनी बनाई है, वो भी ट्रेडिंग के नाम पर आवाम को चूना लगा रहे हैं। प्रोग्राम में आगे चल के बहुत सी चीज़ें बताऊंगा आपको। अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के एक बड़े जो टॉप के लीडर थे महबूब शाह, वो भी अब अपना काम उन्होंने शुरू कर दिया है। दीगर और सुल्तान आपके सामने है। दीगर किस किस का मैं नाम लूँ? खैर, अभी आपको जो अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के जो बड़े कमीशन एजेंट हैं इरफान मंसूर और अज़हर हुसैन, उनके मतलब ये बताऊँ कि वो इस वक्त इस्लामाबाद में बैठ कर लोगों से मीटिंगें कर रहे हैं। उन्होंने CSF ट्रेडर्स के नाम पर एक PDF लॉन्च की जो मुझे किसी शख्स ने दी। उन्होंने कहा जी ये इरफान मंसूर की और अज़हर हुसैन की कंपनी है। इरफान मंसूर इस कंपनी का चेयरमैन है, अज़हर हुसैन इस कंपनी का डायरेक्टर है। अच्छा, इनकी अगर आप PDF पढ़ें तो PDF में ये बहुत लंबी, जैसा नौसरबाज लंबी लंबी छोड़ते हैं, इन्होंने भी बहुत लंबी लंबी छोड़ी। इन्होंने कहा जी कि $10 एक्टिवेशन फ़ी ये लेंगे। उसके बाद इन्होंने अपने पैकेजेस बताई, आप पैकेजेस देख सकते हैं। बेसिक है, स्टार्टर है, स्टैंडर्ड है, एडवांस है, प्रो पैकेज है, एलीट पैकेज है, प्रीमियम है, अल्टीमेट है, ड्यूलक्स है, सुपर ड्यूलक्स है। यानी कि $100 से लेके $10,000 तक आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और आपने जो पेमेंट करनी है वो TRC20 में करनी है। ये देखें कि अब पाकिस्तानी इदारों से बचने के लिए इन नौसरबाजों ने अब ये काम शुरू कर दिया कि आपने TRC20 में इनको पेमेंटें करनी है। इरफान मंसूर अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के फैक्ट्रीज ये समझते हैं कि वो बैरून मुल्क जा चुका है। बैरून मुल्क वो ज़रूर गया था, लेकिन वो इस वक्त इस्लामाबाद में छुप कर लोगों के साथ मीटिंगें कर रहा है। अज़हर हुसैन उसके शाना बशाना खड़ा हुआ है और फिर ये 10 लेवल तक जो है वो इंसेंटिव या 10 लेवल तक ये कमीशन देते हैं। आप खुद अंदाज़ा लगा लें कि इन नौसरबाजों ने क्या काम करना है। सिर्फ इन्होंने लोगों से पैसा उठाना है। $100 ये कह रहे हैं कि मिनिमम इन्वेस्टमेंट है बेसिक पैकेज के लिए और $10,000 जो है सुपर ड्यूलक्स पैकेज की इन्वेस्टमेंट ले रहे हैं और ले भी किस में रहे हैं? TRC20 में। अच्छा, इनके मतलब आपको ये बता दें कि ये अब पूरे पाकिस्तान का टूर लगाने का सोच रहे हैं। कई जगहों पर ये जा चुके हैं और सिर्फ व्हाट्सएप के ऊपर कॉल्स के ज़रिए लोगों को बताया जा रहा है और कोई मैसेज, कोई अपना जो एविडेंस है वो नहीं छोड़ रहे कि जिससे साबित हो कि एक कंपनी इरफान मंसूर की और अज़हर हुसैन की है। लेकिन हमें जिस नौजवान ने ये PDF भेजी वो इनके साथ मीटिंग करके आया है, क्योंकि ये लोग पाकिस्तानी अवाम को अब लूट रहे हैं। देखें, बात वहीं पे आ जाती है, ये लोग कंपनीज एक्ट 2017 की खिलाफ वर्जी कर रहे होते हैं। मैं इसलिए लबकुशाई करता हूँ। अज़हर हुसैन और इरफान मंसूर अगर इस हवाले से अपना मौक़िफ़ देना चाहेंगे तो हम उसको भी चलाएंगे। जहाँ तक बात है शफीक हयात की, जो भारतीय कंपनी का एजेंट है, पाकिस्तानी नौजवानों को ट्रेडिंग के नाम पर लूट रहा है और उसका लिनजिला के नाम से उन्होंने वो कंपनी बनाई है। और लिनजिला के हवाले से आपको ये बता दें कि शफीक हयात साहब कोऑर्डिनेटर हैं। अच्छा, उन्होंने मुझे ईमेल की और उन्होंने कहा जी कि आप वीडियो रिमूव करें।
خیر میں نے واپس رپلائی کیا تو پھر انہوں نے کہا جی کہ اگر آپ ویڈیو ریموو نہیں کریں گے تو میں لیگل ایکشن لوں گا۔ تو شفیق حیات صاحب بڑے شوق سے آپ لیگل ایکشن لیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ انیشیٹو لیں تو پھر ہم بھی انیشیٹو لیں گے۔ ہم تو صرف فی الحال آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ غیر قانونی کام کر رہے ہیں، آپ بھارتیوں کے ایجنٹ بنے بیٹھے ہیں پاکستان میں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ پاکستان کی حساس نوعیت کا ڈیٹا بھی ان کو مہیا کرتے ہوں، کیونکہ آپ تو پیسوں کے لیے کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں۔ آپ کے پاس دوہری شہریت ہے، آپ ہالینڈ سے بھاگے کیونکہ ہالینڈ میں قوانین بہت سخت ہیں، آپ نے سوچا کہ کہیں یہاں پہ پابند سلاسل نہ ہو جاؤ، تو آپ نے پاکستان واپس آنا چاہا اور آپ یہاں پہ آ کے آپ بھارت کی ایک کمپنی ہے اس کے ایجنٹ بنے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہاں پہ یہ بھی شنید ہے کہ شاید آپ کچھ حساس نوعیت کا ڈیٹا بھی ان کو مہیا کرتے ہو۔ اس کے اوپر بھی آپ کے خلاف انکوائری شروع ہو چکی ہے، اور آپ نے جو مجھے دھمکی دی ہے کہ آپ ویڈیو ریموو کریں نہیں تو میں لیگل ایکشن لوں گا، تو آپ بڑے شوق سے لیگل ایکشن لیں، پھر اس کے ریبٹل میں طاہر نصیر جو ایویڈنس سبمٹ کروائے گا عدالت میں وہ بھی دیکھ لیجئے گا، تاکہ آپ کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی۔ آپ بھارتیوں کے لیے کام کر رہے ہیں، پاکستانی نوجوانوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں، آپ ٹورز لگاتے ہیں لوگوں کو دبئی کا، اور کہتے ہیں جی کہ آپ TRC20 USDT میں آپ سرمایہ داری کریں، یہاں پہ ہمارے پاس ہم آپ کو راتوں رات امیر بنا لیں گے۔ تو ایسے امیر نہیں بنتا، کچھ قوانین ہیں ان کی پاسداری کرنا ہوتی ہے۔ شفیق حیات صاحب نے کہا جی کہ آپ کے پاس جو ثبوت ہے وہ بھی چلائیں، تو کل کے پروگرام میں وہ ثبوت بھی چلاؤں گا۔ ابھی آپ کو خان فوریکس اکیڈمی کے حوالے سے توقیر خان نے کہا جی کہ ہمارا کوئی بھی متاثرہ شہری نہیں ہے۔ مجھے ایک نوجوان نے اپروچ کیا، اس نے کہا جی کہ میں کیونکہ جاب کرتا ہوں تو اس وجہ سے میں آپ کے ساتھ لائیو پروگرام میں آج نہیں آ سکوں گا، سیچرڈے سنڈے میری آف ہوتی ہے، تو میں کوشش کروں گا، کیونکہ باہر ملک ہے وہ کہتے ہیں کہ ٹائم نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے، یہاں پہ اگر 8 گھنٹے ڈیوٹی کرنی ہے تو حقیقی معنوں میں ڈیوٹی کرنی ہے، یہاں پہ ہڈ حرامی ہم کر نہیں سکتے۔ توقیر خان کے متعلق اس نوجوان نے کہا جی کہ انہوں نے ہمیں بھی $2500 کا چونا لگایا، پھر میرے ساتھ کئی دوستوں کو چونا لگایا، ان کا وائس نوٹ کیا اس نوجوان کا، ابھی نام ڈسکلوز نہیں کروں گا، اگلے پروگرام میں جب لائیو پروگرام ہوگا آپ چہرہ بھی دیکھیے گا اور آپ نوجوان سے بھی آپ ملیے گا، یہ اس کا وائس نوٹ سنیں۔ السلام علیکم طاہر نصیر صاحب، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں طاہر نصیر صاحب؟ میں 2 ہفتوں سے نا آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں جو توقیر خان پہ آپ کر رہے ہیں۔ اچھا، میں نا آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیل بتانا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے ہمیں کیسے لوٹا۔ میرے ساتھ میرے تقریباً 20 سے 25 دوست ہیں جو اس کے پاس ٹریڈنگ سیکھنے گئے تھے، تو اس نے ہم سب سے $2500 کا اکاؤنٹ بنوایا اور اکاؤنٹ اس نے خود ہی واش کروا دیا۔ اب یہ نہیں پتا اس نے کیسے کیا ہے، اور جب ہم ان سے پیسے واپس مانگ رہے تھے تو یہ ہمیں دھمکیاں دے رہا تھا۔ میں ابھی آؤٹ آف کنٹری ہوں، تو ہفتے یا اتوار کو میں آپ کے ساتھ لائیو آؤں گا اور ثبوت بھی سارے دوں گا کہ اس نے کیسے ہمیں لوٹا ہے۔ جی تو ناظرین، یہ توقیر خان صاحب آپ کا پہلا متاثرہ نوجوان سامنے آ گیا ہے جس نے اوورسیز ہونے کے ناطے آن لائن اپلیکیشنز بھی دی ہوئی ہیں۔ ابھی آپ کے اور بھی متاثرین بہت بڑی تعداد میں سامنے آ چکے ہیں۔ تو آپ کہتے ہیں جی پاکستان میں فاریکس لیگل ہے، تو دوسری جانب PTA کہتی ہے کہ فاریکس اللیگل ہے۔ آپ سچے ہیں یا ادارے سچے ہیں؟ کیونکہ آپ تو نوسر باز ہیں، آپ نے نوسر بازی کرنی ہوتی ہے، اداروں نے نوسر بازی نہیں کرنی ہوتی، انہوں نے جو قوانین بنائے ہیں ان کے اوپر امپلیمنٹیشن کروانا ہوتا ہے۔ کل کے پروگرام میں توقیر خان کی بھی کچھ چیزیں اور چلاؤں گا۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔